सकते। रूह पैर को खींचती हुई ऊपर की तरफ आती है। जब फेफड़ों और दिल तक रूह खींच ली जाती है तो इंसान का सांस एक ही तरफ यानी बाहर की जानिब चलने लगता है। ये वो वक्त होता है जब चंद सेकंड में इंसान शैतान और फरिश्तों को दुनिया में अपने सामने देखता है। एक तरफ शैतान उसके कान में कुछ मशवरे तजवीज़ करता है तो दूसरी तरफ उसकी जुबान उसके अमल के मुताबिक कुछ लफ्ज़ अदा करना चाहती है। अगर इंसान नेक हो, मोमिन हो, तो उसका दिमाग उसकी जुबान को कलमा शहादत की हिदायत देता है और वो कलमा पढ़कर अल्लाह ताला के हवाले अपनी रूह कर देता है। ये जो मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं ये यकीनन आपको इस बात का इदराक एहसन तरीके से करवाएंगे। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह वल्लाहि या अखवान तरौना मा जन्नतन अर्दुस समावाति वल अर्द। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सभी ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, एक मोमिन की जान कैसे निकलती है, इंशाल्लाह आज हम इसी वीडियो पे रिएक्शन देंगे कि किस तरह एक मोमिन की जान निकलती है। वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मोमिन की मौत का वक्त आता है तो फरिश्ते रेशम का सफ़ेद कपड़ा लेकर आते हैं और कहते हैं, ए रूह, अल्लाह ताला की रहमो मेहरबानी की तरफ और ऐसे रब की तरफ निकल जो गुस्से में नहीं है, इस हाल में है कि तू भी खुश है और तेरा रब भी तुझ पर खुश है। जब वो रूह निकलती है तो कस्तूरी की पाकीज़ा तरीन खुशबू आती है। फरिश्ते उसे वसूल करके एक दूसरे को थमाते रहते हैं यहाँ तक कि आसमान के दरवाजे तक पहुँच जाते हैं। आसमान के फरिश्ते कहते हैं, किस कदर प्यारी खुशबू है जो ज़मीन की तरफ से आई है। फरिश्ते उस रूह को मोमिनीन की अरवाह में ले जाते हैं। उसकी आमद से उन्हें बेहद खुशी होती है जैसे परदेसी के आने से हम खुश होते हैं। मोमिनीन के बरक्स जब काफिर की मौत का वक्त आता है तो अजाब वाले फरिश्ते एक टाट लेकर आते हैं और कहते हैं, ए रूह, अल्लाह के अजाब की तरफ निकल, इस हाल में कि तू भी नापसंद कर रही है और तेरा रब भी तुझसे नाराज है। बहरहाल वो निकलती है और उससे सड़ी हुई लाश की तरह की बदतरीन बदबू आती है। फरिश्ते उसे वसूल करके जमीन के दरवाजे पर ले जाते हैं और कुफ्फार की अरवाह में पहुंचा देते हैं। मसनद अहमद में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करदा एक तवील तरीन हदीस है जिसमें रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो नक्शा खींचा कि जब एक मोमिन की रूह आसमान पर पहुंचती है, अल्लाह ताला उस रूह के मुतल्लिक इरशाद फरमाते हैं, मेरे इस बंदे के नामा अमाल को अलैयन में रख दो और उसे वापस जमीन में लौटा दो, क्योंकि जमीन ही से मैंने इंसानों को पैदा किया, उसी में उन्हें वापस लौटाऊंगा और उसी से उन्हें दोबारा निकालूंगा। उसकी रूह वापस उसके जिस्म में लौटा दी जाती है। फिर दो फरिश्ते उसके पास कब्र में आते हैं और उसे उठाकर बिठाते हैं। फिर उससे तीन सवाल करते हैं कि तेरा रब कौन है। मोमिन कहता है, मेरा रब अल्लाह है। सवाल होता है, तेरा दीन क्या है। मोमिन कहता है, मेरा दीन इस्लाम है। सवाल होता है, ये हस्ती कौन है जिन्हें तुम्हारी तरफ भेजा गया था। मोमिन कहता है कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। फिर उससे पूछा जाता है कि तुझे इन बातों का इल्म किस तरह हुआ, तो मोमिन कहता है, मैंने अल्लाह की किताब कुरान मजीद पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। बस ये कहते ही एक गैबी आवाज आती है, मेरे इस बंदे ने बिल्कुल सच कहा, इसके लिए जन्नत के बिस्तर बिछा दिए जाएं, इसे जन्नत की पोशाकें पहनाई जाएं और इसके लिए जन्नत का दरवाजा खोल दिया जाए। इस निदा के साथ ही वो खुशबुओं में मुअत्तर वापस लौट आता है और उसके लिए ताहद्द निगाह कब्र कुशादा कर दी जाती है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके बरक्स जब काफिर के दुनिया से जाने का वक्त आता है तो आसमान से इंतहाई स्याह चेहरे वाले फरिश्ते उतरते हैं। उनके हाथों में गंदे कपड़े होते हैं। वो उस मरने वाले की ताहद्द निगाह बैठ जाते हैं। फिर मौत का फरिश्ता उसकी जानिब आता है, उसके सरहाने बैठता है और उससे कहता है, ऐ नापाक रूह, निकल अपने रब के गुस्से और उसकी नाराजी की तरफ। फरिश्ता उस रूह को ऐसे खींचता है कि मरने वाले की चीखें निकल जाती हैं। फरिश्ता रूह को काबू करता है और फिर इसे लेकर ऊपर की तरफ बढ़ते हैं। वो आसमान के दरवाजे पर उसे लेकर पहुंचते हैं। दरवाजा खटखटाया जाता है लेकिन आसमान के दरवाजे काफिर की रूह पर नहीं खोले जाते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर सूरतुल आराफ की आयत नंबर 40 तिलावत फरमाई, जिसके मानी ये हैं, उनके लिए आसमान के दरवाजे नहीं खोले जाएंगे, वो जन्नत में उस वक्त तक दाखिल नहीं होंगे जब तक कोई ऊंट सुई के नाके में दाखिल नहीं हो जाता। ख़वातीन व हज़रात, जब रूह निकलती है तो इंसान का मुंह खुद ब खुद खुल जाता है। होंठ किसी भी कीमत पर आपस में चिपके हुए नहीं रह सकते। रूह पैर को खींचती हुई ऊपर की तरफ आती है। जब फेफड़ों और दिल तक रूह खींच ली जाती है तो इंसान का सांस एक ही तरफ यानी बाहर की जानिब चलने लगता है। ये वो वक्त होता है जब चंद सेकंड में इंसान शैतान और फरिश्तों को दुनिया में अपने सामने देखता है।
ایک طرف شیطان اس کے کان میں کچھ مشورے تجویز کرتا ہے تو دوسری طرف اس کی زبان اس کے عمل کے مطابق کچھ لفظ ادا کرنا چاہتی ہے۔ اگر انسان نیک ہو، مومن ہو، تو اس کا دماغ اس کی زبان کو کلمہ شہادت کی ہدایت دیتا ہے اور وہ کلمہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ کے حوالے اپنی روح کر دیتا ہے۔ یہ جو مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ یقیناً آپ کو اس بات کا ادراک احسن طریقے سے کروائیں گے۔ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله والله يا أخوة لو ترون ما جنة عرضها السماوات والأرض۔ دنیا کے تمام مذاہب میں دین اسلام کو یہ امتیاز حاصل ہے کہ یہ نہ صرف اس ظاہری زندگی بلکہ اس کے بعد کی زندگی پر بھی روشنی ڈالتا ہے، حتیٰ کہ انسانی جسم سے روح کے نکلنے کے مراحل پر بھی واضح اشارے موجود ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے روح کے متعلق ارشاد فرمایا، اے رسول، لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کرتے ہیں، کہہ دیجئے کہ روح میرے پروردگار کے امر میں سے ہے اور تمہیں بہت تھوڑا سا علم دیا گیا ہے۔ اس آیت سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ انسان جسم اور روح کا مرکب ہے۔ اللہ کے حکم سے جب تک بدن کے اندر روح موجود رہتی ہے تو انسان بھی زندہ ہے، اور جب اس روح کو کوچ کر جانے کا حکم ہوتا ہے تو انسان محض ایک خاکی وجود کے کچھ نہیں رہتا۔ اپنی آج کی ویڈیو میں نہ صرف آپ کو جدید نقطہ نظر کے حوالے سے جسم سے روح نکلنے کے مراحل کے بارے میں بتائیں گے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں گے کہ کس طرح آج کی جدید سائنس تمام تر تحقیقات کے بعد اگرچہ اقرار تو نہیں کرتی لیکن اس بات کا انکار بھی نہیں کرتی کہ روح کے متعلق جو اسلام میں ارشادات موجود ہیں وہ سراسر مبنی بر حق ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کچھ فرمودات سنائیں گے جس سے آپ کو معلوم ہو سکے کہ ایک مومن اور کافر کی روح جسم سے جدا ہونے کا منظر کس قدر مختلف ہوتا ہے۔ لیکن خواتین و حضرات، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بننا مت بھولیے تاکہ ایسی اسلامی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیوز آپ کی روزمرہ زندگی میں شامل رہیں۔ اگر انسان کافر، مشرک، بد دین یا دنیا پرست ہو تو اس کا دماغ کنفیوژن اور ایک عجیب ہیبت کا شکار ہو کر شیطان کے مشورے کی پیروی کرتا ہے اور انتہائی مشکل سے کچھ لفظ زبان سے ادا کرنے کی بھرپور کوشش کرتا ہے۔ یہ سب اتنی تیزی سے ہوتا ہے کہ دماغ کو دنیا کی فضول باتوں کو سوچنے کا موقع ہی نہیں ملتا۔ انسان کی روح نکلتے ہوئے ایک زبردست تکلیف ذہن محسوس کرتا ہے لیکن تڑپ نہیں پاتا کیونکہ دماغ کو چھوڑ کر باقی جسم کی روح اس کے حلق میں اکٹھی ہو جاتی ہے۔ آخر میں دماغ کی روح بھی کھینچ لی جاتی ہے، آنکھیں روح کو لے جاتے ہوئے دیکھتی ہیں، اس لیے آنکھوں کی پتلیاں اوپر چڑھ جاتی ہیں یا جس سمت فرشتے روح قبض کر کے جاتے ہیں اس طرف ہو جاتی ہیں۔ اس حوالے سے اگرچہ سائنسی توجیحات بھی پیش کی جاتی ہیں تاہم اس کا جواب خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے اس راز سے قیامت تک آنے والے انسانوں کو آگاہ فرما دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی فوت ہوتا ہے تو اس کی آنکھیں ایک ایسا منظر دیکھ رہی ہوتی ہیں جو زندوں کو نظر نہیں آتا۔ جب صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری وقت آیا تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی عیادت کے لیے تشریف لائے۔ وہ اس وقت نزع کے عالم میں تھے۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میت کی جان نکل رہی ہوتی ہے تو اس کی نگاہیں پرواز کرنے والی روح کا پیچھا کرتی ہیں، تم دیکھتے نہیں کہ آدمی مر جاتا ہے تو اس کی آنکھیں کھلی رہ جاتی ہیں۔ جب حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دم نکل گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دست مبارک سے ان کی آنکھیں بند کر دی اور گھر میں موجود رونے والی خواتین کو تلقین فرمائی کہ میت پر بین کرتے ہوئے اپنے لیے بد دعا نہیں بلکہ بھلائی کی دعا ہی مانگیں، کیونکہ فرشتے میت اور اس کے اہل خانہ کی دعا یا بد دعا پر آمین کہتے ہیں۔ تو خواتین حضرات، یہ ہے روح اور انسانی جسم کے درمیان تعلق اور وہ رشتہ جو اللہ رب العزت کے حکم سے شروع ہوتا ہے اور اسی کے حکم سے اختتام پذیر بھی۔ اللہ رب العزت سے یہی دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہم زندہ ہیں ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ کی تقلید میں گزریں اور جب ہمارا اس جہاں سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ بالایمان ہو۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ اپنے اس چینل پر وقتاً فوقتاً اسلامی اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں، اور اگر آپ یہ ویڈیوز حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے۔ جلد آپ سے دوستو، امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اپنی دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔